बल्कि बैक राजी ब्रेक से पहले शाजिया अता मरी और फवाद चौधरी की तफसीली गुफ्तगू आपने सुनी। इस वक्त साबिक वजीर तिजारत हमायूं अख्तर खान हमारे साथ मौजूद है। स्टेट बैंक ने बड़ा अहम ऐलान किया है कि लॉन्च कर रहे हैं वो पायलट फॉर डिजिटल करेंसी। ये स्टेट बैंक के गवर्नर की स्टेटमेंट है। और जो मुआवने खुसूसी हैं डिजिटल करेंसी पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस कराने के लिए जिनको लाया गया था बिलाल बिन साकिब, उनके मुताबिक हुकूमत ने एक कानून मंजूर किया है कि इंडिपेंडेंट रेगुलेटर जो है वो लाइसेंस देगा क्रिप्टो सेक्टर में। बड़ी अहम ये डेवलपमेंट है। साथ ही अभी एक और खबर ये भी है कि एफबीआर का जो है वो शॉर्टफॉल भी सामने आया। तो हमायूं अख्तर खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे ये गुफ्तगू करते हैं। अख्तर खान साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। डिजिटल करेंसी पर भी आपसे तफसीली गुफ्तगू करते हैं, लेकिन माली साल 2024-25 के इख्तिताम पर एफबीआर का शॉर्टफॉल तकरीबन 480 अरब रुपए का है। एक तो क्योंकि इतना ज्यादा अनरियलिस्टिक टारगेट्स रखे गए थे, लेकिन वो भी मजबूरी थी। लेकिन इस कारकर्दगी को आप कैसे इसको मेजर करेंगे? अदल, ये देखिए ना, नाकामी तो अगर आप टारगेट जो है वो अनरियलिस्टिक सेट करेंगे तो फिर उसमें तो नाकामी होगी। आई थिंक द target was huge. Everybody said it will be very difficult to achieve. Yet I'm amazed that उन्होंने 26% इंक्रीज फिर भी शो किया है। देखिए, हम पिछले बजट में आपसे बजट के दौरान भी गुफ्तगू हुई थी आदिल, कि हमने जो अनटैक्स सेक्टर्स हैं, बल्कि वो अभी भी अनटैक्स्ड हैं, उसमें हमें किसी किस्म की कोई मूव नजर नहीं आई। सर्विस सेक्टर में द इंटायर सप्लाई चेन्स आर अनटैक्स्ड, द एग्रीकल्चर चेन इज अनटैक्स्ड। और हम ये नहीं कहते कि जाके आप गरीबों को और किसानों को, गरीब किसानों को टैक्स कर दें। टैक्स का एक बुनियादी फैसला होता है, एक खास सतह होती है। मसलन आप कह दें कि जी लाख रुपए से ज्यादा जो पैसे कमाएगा महाना उस पर टैक्स लगेगा, मुनासिब चीज है। और टैक्स जो पाकिस्तान का वो टीयर्ड रेट है, जो आप महीने की लाख रुपए इनकम कमाएंगे तो उसमें बहुत थोड़ा टैक्स होगा, जैसे में शायद 1% होगा। अगर आप महीने का 10 करोड़ कमाएंगे तो उसमें बहुत ज्यादा टैक्स होगा। और खर्चे मर्चे सारे निकाल लें, लेकिन जो अनटैक्स सेक्टर्स हैं उसमें किसी किस्म की कोई मूव नहीं की गई। इस वक्त इमीडिएटली मैं समझता हूं कि, और जो आपने कहा कि इतना बड़ा खसारा एफबीआर का है, डिस्पाइट द फैक्ट कि वो 26% ग्रो किए हैं, मेरी नजर में, और मुझे मालूम है कि प्राइम मिनिस्टर साहब और उनकी टीम, इकोनॉमिक टीम, इस पे पूरी तवज्जो दे रही है कि आपकी इंडस्ट्री बंद पड़ी है। पाकिस्तान में सबसे बड़ा सेक्टर 70-75% जो टैक्स अदा करता है वो इंडस्ट्री है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इंडस्ट्री बहुत ज्यादा बंद पड़ी है। और यही वजह है कि एफपीआर को मुकम्मल कामयाबी हासिल नहीं हो सकी टारगेट्स अचीव करते। अब आपने देखा है बजट में टैरिफ्स रैशनलाइज हुए हैं, एंड वी हियर के प्राइम मिनिस्टर साहब और उनकी टीम आई थिंक शॉर्टली एक पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा एक कॉम्प्रिहेंसिव इंडस्ट्रियलाइजेशन पॉलिसी इंट्रोड्यूस करेंगे। और मैं समझता हूं कि अगर हम ये बंद यूनिट्स खोलने में कामयाब हो गए और ये इन्होंने टैक्स अदा करना शुरू कर दिया, ना सिर्फ ये बल्कि इसमें ग्रोथ रेट भी बेहतर होगा और इसमें नौकरियां भी पैदा होंगी। तो इस वक्त जो मेन स्टेप है जिस पे काम हो रहा है, इट्स टू रिस्टोर योर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर। अच्छा, पाकिस्तानी करेंसी की अगर बात की जाए, डॉलर के मुकाबले में तकरीबन 285 तक वो पहुंच चुकी है, और पेशन गोई ये है कि शायद वो 300 तक डॉलर जो है वो जा सकता है। हुकूमत इकदामात कर रही है, मईशत अच्छी जानिब जा रही है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी आहिस्ता आहिस्ता आना शुरू हो गई है, तरसीलात ज़र भी रिकॉर्ड लेवल में आ रहे हैं। तो इसकी क्या वजह आप देख रहे हैं मायूं साहब? जी, आपकी इन्फ्लेशन तो बहुत सिग्निफिकेंटली कम हुई है, तो इन्फ्लेशन तो वजह नहीं होगी। आई गेस सप्लाई डिमांड के इश्यूज हैं। आई थिंक के जो मैं देख रहा हूँ इकोनॉमी में कुछ
کانفیڈنس بحال ہو رہا ہے, کچھ حرکت آ رہی ہے جس کی وجہ سے امپورٹس کچھ بڑھ رہی ہیں, اور اس کی وجہ سے ڈالر کی ڈیمانڈ بڑھ رہی ہے اس ملک میں. لیکن ود ان اے سرٹن رینج, اگر ہم نے جو پچھلی دفعہ ہوا تھا کہ چند سالوں میں روپیہ جو ہے وہ 110 سے 330 پہ چلا گیا, اس طرح کی حرکت نہ ہو. اکانومی میں پریڈکٹیبلٹی ہونی چاہیے, لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ کن لمٹس میں آپ کا روپیہ باقی اکنامک فیکٹرز دیکھ کے, اب جب اس میں کوئی میجر سگنیفیکنٹ بریک آئے, ڈراپ ہو یا چڑھے, تو وہ انویسٹرز پسند نہیں کرتے. تو یہ تھوڑا موڑا اگر اکنامک فنڈامنٹلز کے مطابق روپیہ چڑھ رہا ہے, یہ گر رہا ہے, اگر یہ ہم مینج کر سکیں تو یہ کوئی ایسی پریشانی کی بات نہیں ہے. ہمایوں اختر خان صاحب, اسٹیٹ بینک کے گورنر کے مطابق ایک انہوں نے پائلٹ لانچ کر دیا ڈیجیٹل کرنسی کے لیے پاکستان میں, اور قوانین بھی بنائے جا رہے ہیں. کتنا روم ہے, کتنا یہ جو انیشیٹیوز لیے جا رہے ہیں آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں کامیابی کے چانسز کتنا ہے, اور سکوپ کتنا ہے, اور اس سے اکانومی کو کتنا فائدہ پہنچ سکتا ہے؟ عادل, ایک ایریا جس میں پاکستان لیپ فراگ کر سکتا ہے, دیکھیں جہاں تک انڈسٹری کا تعلق ہوتا ہے, مائننگ کا آپ نے ایک انڈسٹری کا حصہ ہوتی ہے مائننگ ہمارے فگرز میں. ایک بہت اچھا آپ کے پاس بلو پرنٹ آ گیا ہے, یہ ریکوڈیک کا جو سٹرکچر بنا ہے, اور اس میں میں امید کرتا ہوں کہ بہت سے اور ممالک جو آئیں گے, کیونکہ بیسک سٹرکچر ایک موجود ہے, لیجسلیٹو اور کانسٹیٹیوشنل گارنٹیز موجود ہیں, تو اس میں ڈیفینیٹلی آئے گا. لیکن باقی جو انڈسٹری ہے, میں نے تو بات کی نا کہ آپ بند انڈسٹری کو کھولیں, لیکن اگر آپ نے آگے بڑھنا ہے تو وہ سٹیپ بائی سٹیپ بڑھنا پڑے گا. بھائی ہم جو چیز باہر سے منگا رہے ہیں پاکستان میں بنا سکتے ہیں, اس کو انکریج کیا جائے. ہم جو چیز پاکستان میں بنا رہے ہیں وہ باہر کیوں نہیں جا رہی, اس کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے. پھر مینز آف میس پروڈکشن جن کو کہتے ہیں اسٹیل, پیٹروکیمیکل, مشین ٹول, اس کی ہم ایک بیس بنائیں, اور پھر ہم ویلیو ایڈڈ اور ہائی ٹیک انڈسٹری کی طرف چلیں. دیکھیے عادل, ہم بنیانے اور جوتے بناتے بناتے سیمی کنڈکٹر تو نہیں بنانے لگ جائیں گے. ہمارے پاس تو وہ مین پاور اور وہ ٹیکنالوجی ہی نہیں ہوگی. تو یہ سٹیپ بائی سٹیپ. لیکن جو ڈیجیٹل ہے جو آپ نے فرمایا, اس میں ہم لیپ فراگ کر سکتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ مڈل ایسٹ میں ابو دھابی, دبئی, اور اب تو سعودی عربیہ میں بھی یہ ہو رہا ہے کہ ادھر آپ لیپ فراگنگ دیکھ رہے ہیں. ان کا بڑا فوکس ہے نیو ایج انڈسٹریز میں, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ جی انڈسٹریل بیس ان کے پاس ہے نہیں, اور اسی طرح پاکستان بھی کر سکتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل صحیح سمت میں ایک قدم ہے جو دنیا میں جو آج کل ہو رہا ہے, کہ یہ اسٹیبل کوائنز, کرپٹو کرنسیز, فیوچر انہی چیزوں کا ہے. یہ جو بینک ٹرانزیکشنز ہیں جو ابھی سوئفٹ وغیرہ پہ چلتی ہیں, یہ آلموسٹ انسٹنٹ ہو سکتی ہیں, مچ چیپر, اگر آپ یہ نئے ٹیکنالوجی کے ٹول لیں. اور پاکستان اس میں صحیح سمت میں موو کر رہا ہے, اور اس میں اور چیزیں بھی ہیں. اگر آپ کرپٹو مائننگ کی طرف جائیں تو آپ دیکھیں گے کہ وہ یا اے آئی کی طرف جائیں, یہ ہیوجلی پاور انٹینسو سیکٹرز ہیں میں بڑی. اور ہمارے پاس اگر سرپلس پاور ہے اور گورنمنٹ کوشش کر رہی ہے کہ کرپٹو مائننگ اور اے آئی کے منصوبے اور اس میں خاص اس میں بجلی مہیا کی جائے, تو ان سیکٹرز کی طرف ضرور توجہ ہونے چاہیے, بیکاز ویری ڈیفینیٹلی لیپ فراگنگ کین ٹیک پلیس. ہمایوں اختر خان صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین, آج کے پروگرام پر فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @عادل شاہ زیب. اجازت دیجیے, خدا حافظ.